अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू एन अदर व्लॉग। आज ही हम दोबारा जा रहे हैं अपने डेरे पे। आज हमारे साथ बच्चा पार्टी भी है, दान भी है, मूसा भी है मूसा सामने आओ ना। मूसा छुप के बैठा हुआ है। ये मूसा आ गया। और आज जी काफ़ी दिनों बाद हमारे साथ रमीज़ भाई भी जा रहे हैं और सलमान साहब जी एज़ यूजुअल अपनी नशिस्त पे हैं, गाड़ी चला रही हैं और ये रमीज़ भाई बैठे हुए हैं साथ। तो आज रमीज़ भाई आपने काफ़ी दिनों बाद हमें टाइम दिया, क्या बात है, कहाँ बिजी होते हैं आप? बिजी, बस थोड़ा मसरूफियात थी कोई। अच्छा, तो भाई ज़्यादा मसले वाली बात तो नहीं है ना? नहीं, अल्लाह खैर करे। चलें जी, अच्छा है। तो अभी हम जी डेरे पे जा रहे हैं। आपको पहले पिछले व्लॉग में बताया था कि कुछ मुर्गियाँ भी डाल दी थी और साथ जो वेड़े हैं वो तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माशाल्लाह उनकी पूरी ट्रेनिंग चल रही है और उनका लुक आफ्टर भी बड़े अच्छे से हो रहा है। और आज हम आपको 2-3 दान जो हैं और खोल के दिखाएंगे। कल तो हमने अनमोल परिंदे को बाहर निकाला था, आज हम 1-2 दांत और बाहर निकालेंगे, वो भी आपको दिखाते हैं और उनका कंप्लीट शौक करवाएंगे आपको। पहुंच गए अल्हम्दुलिल्लाह डेरे पे और ये हमारा डायमंड बच्चा खड़ा हुआ है माशाल्लाह से। और आपको बाकियों से भी मिलवाते हैं, बन्नी से भी मिलवाते हैं। ये देखें ना, ये भी साथ मूसा आया है ना, तो ये थोड़ा सा मस्ती कर रहा है। बच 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 आ जाओ। ये जी बन्नी है, ये मेरा शहजादा खड़ा है अनमोल। बेबी, मेरा बेबी आ गया, मेरा बेबी आ गया जी। मैं आ गया मैं आ गया। ये देखें जी माशाल्लाह, क्या बात है। दो उधर है ना, वो सामने खड़े हैं। ये भी खुली मार रहे हैं, खाना शाना इनको डाला हुआ है साथ साथ। हाँ, ये देखें जी, ये हमारा एक फ़ख्रे दुम्बा ये है और एक फ़ख्रे मूसा हमारा वहाँ पे है। ये हमारा फ़ख्रे दुम्बा वाला मूछा है ना मूसा? है, चलो मूसा पाल कर लो, जाओ। ये डायमंड को प्यार करो। ये देखो, डायमंड कुछ भी नहीं कहता। ये देखो, कुछ भी नहीं कहता। ये देखो, बच भाई बच, चलो आओ, बच बच बच। बेबी बेबी बेबी, गुच्छा नहीं करना, गुच्छा नहीं करना, गुच्छा नहीं करना। ये बन्नी का तो करंट जो है ना, वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। इधर मस्ती नहीं करनी, बच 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 बच। लगा, दान कुछ नहीं कहता, आगे जा। ये देखें, दान अपनी फुल मस्ती में, दान उसकी रस्सी तो बंधी भी है ना यार। हम आ गए हैं अपनी दूसरी साइड पे और जो हम कल यहाँ मुर्गियाँ छोड़ के गए थे वो रही। अभी देखते हैं इन्होंने कोई अंडे शंडे, मेरा ख्याल है सुबह तो दे दिए होंगे, वो उठा लिए होंगे। अभी हम देखते हैं। ये है जी हमारी मुर्गियाँ, ये रही हमारी शहजादी मुर्गियाँ। इन्होंने अंडे, देखते हैं कि दान देख अंदर कहीं अंडा दिए हुए, इन्होंने अंडे देने थे ये। तो देखते हैं जी, हो सकता है इनके अभी वो जो बच्चा है उससे मेरी मुलाकात नहीं हुई, शायद इन्होंने अंडे उठा लिए हैं। तो ये देखें, ये हमारी शहजादियाँ। अभी बाकी जो है माल हमारा आ जाएगा कुछ दिनों में और इस सारी जगह की सेटिंग भी होगी, तो इंशाल्लाह फिर आपको साथ साथ दिखाएंगे। अभी आप इस जगह को देख लें इसका क्या हाल हुआ है और इंशाल्लाह हम कुछ टाइम में इस सारी जगह को बिल्कुल बेहतर कर देंगे, साफ़ सुथरा कर देंगे और आपको फिर दिखाएँगे बिफ़ोर एंड आफ्टर। हमारा फ़ख्रे मूसा, हमारा असली मूसा अपने बकरियों के साथ खेलते हुए। नहीं कहती ना मूसा, कुछ पकड़ो इसको। ये जी हम ब्लैक वाली बकरी एक नई आई है स्क्वाड में, एक नई बकरी का इजाफा हो गया है। ये वाली जी क्रॉस हुई भी है, कुछ टाइम में बच्चे देगी। और ये हमारा दिल है, दिल, ये है दिल दिल दिल। ये सील मुर्गियाँ फेर रही हैं। ये मस्ती वाला बकरा है जी, ये बाज नहीं आता अपनी मस्तियाँ करने से। खेलना बाबू, दान दो। चल ना चल ना
گنجے کام نہیں کرنے نا, گنجے کام نہیں چڑھائی والے کام. چل سلمان بھائی تھوڑا سا خیال کریں گے. دیکھنا وہ ویڈیو نہیں وائرل اس کے کھیتوں میں رڑتا ہوا. چلو جی, اس کو مان یہ گلے میں اس کی دوسری تصویر ہے گلی میں. ابھی آپ کو جوڑے کی پرائس کیا ہے اس کی اس طرف کھڑا ہے. یہ انمول ہے بھائی, میل کی یا فیمیل کی؟ چھوڑے گا تو نہیں, چھوٹے کا ہی بچہ دیکھ لو. رک جاؤ, اس کو جانے دو, اس کو سب سے لاسٹ میں لے جانا. چلے اتنی لمبی رسی ہے. تھوڑا قریب ہو نا. آپ کو کہا تھا اس کے پاؤں میں پھنس گیا ہے. یہ ان کو پڑے گا دیکھ لو. دینا چاہیے نہیں یہ پڑے گا بھی ان کو. یہ بھی دیکھیے ایک دم ڈھیل مار کے آگے بھی ہے. پہلی دفعہ ادھر محسن بھائی نے بکری کا بچہ پکڑا تو چھلانگے لگوا رہے. یہاں کھڑا ایسے چلے رمیز بھائی بنائے پیچھے پیچھے. او علی گیا علی. چیک کرا, یہ آتا ہے علاج یہی ہے. وہی تھوڑی دیر بعد دور جا کے نا چھوڑ دیجیے. چل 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 چلا نا مستی کرے. تھوڑا سا کھلے میں تو لے کے جاؤ نا. کھلے میں چلا ہاں نا پتری آ جا. ابھی واپس جائیں گے پھر بھاگیں گے. آ جا گاڑی کے پیچھے چلے جاؤ نا, ادھر ٹریکٹر کی اور گاڑی تیار ہے. دو بندے ایک یوں کھڑ کے کھڑے آگے کرو. چلو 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 چلو. یار بچوں کو یہ ادھر سے نہیں آنا ہے, ہلنا نہیں ہے اگر اتنے تو مجھے ڈر لگ رہا ہے. چلو جی بنی کو چلاؤ. یار وہ جوڑا آگے ہمیں جا رہا ہے, اس کو تو روکو. ایسا وہ جوڑا نکل گیا دیکھ. کون سا والا جوڑا تو کار کلا بیکار. محسن بھائی نے تو بکری کا بچہ پکڑا. یہ دیکھنا کسی ٹائم ان کو یہ پڑے گا یہ والا. یہ گارڈ میں ریڈی کھڑا بھائی, ایک آدھا جو بندہ کھڑا ہے وہ کھڑک گیا تھا. تیرے اوپر ہوتی ہے پہلے کوڈنگ بتائے گی اس کی کہ آج ویل لگی نہ لگی ہے کیا ہونے لگی. چل علی چل پتا اے بڑے دیا بچے. لے کے جاؤ پھر یہ جم مارے گا. اب میں لگواتا ہوں جم کس طرح لگتی ہے. یہ دونوں کیڑے ہیں نا, یہ 2027 تک. محسن بھائی کے یار میرا آ کیا جائیں. قصور ہے بھائی. چلو اگلی دفعہ سیدھی آپ کو نہیں آتا بھائی. جان بھی لا رہے ہیں. چل چل پتا اے گھوڑے دیا. یہ الٹا چلتا ہے, سیدھے والا کوئی چکر نہیں. شیشی کیا ہے یہ شیشی. لے زوم کر کے رکھا ہے.
یہ جی فنی بنی جو ہے ہمارا فل غصے میں آیا ہوا ہے. رافع نے کمانڈ سنبھالی ہوئی ہے موئز؟ مزہ آ رہا ہے پھر بنی کے ساتھ؟ کیا بات ہے. چیک کریں جی. چلو جی فل مستی میں آیا ہوا ہے. چلو باندھو ادھر. چلو جی سارے بیٹھ جائیں گے کتا بھی دیکھیے چلیں جی ماشاءاللہ. جی ہم اپنی بلاگ کا یہاں اختتام کریں گے. ساتھ ساتھ ہماری چائے بھی تیار ہو گئی ہے. مہمانوں کو بلائیں گے اور پھر ہم یہاں سے جائیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ تک کے لیے اللہ حافظ.